अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप यू ऑल विल बी फाइन। अच्छा, इस्लामियात एमसीक्यू सीरीज़ में जो हम डिस्कस कर रहे थे वो था लाइफ ऑफ हज़रत मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ को हम बर्थ से लेकर डिमाइस तक, उसकी रहलत तक डिस्कस करेंगे। और इस सीरीज़ के 3 पार्ट्स पहले हो चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखे तो पहले वो देखें, क्योंकि उनमें से बहुत सारी उनमें इम्पॉर्टेंट जो है ना हुजूर की लाइफ के इवेंट्स मैंने डिस्कस किए थे। आज हमारा ये पार्ट 4 होगा। और साथ ही आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो शुरू करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने डिस्कस किया था ये हिल्फुल फजूल और मैरिज विथ बीबी खदीजतुल कुबरा, हुजूर की शादी मुबारक जो है ना, इस तक हमने डिस्कस किया था। आज हम इससे आगे जो ना शुरू करेंगे और आता है इंसिडेंट ऑफ हजराए असवद। अच्छा, हुआ यूं था कि बारिश की वजह से काबे की दीवारें जो है ना वो टूट चुकी थी। तो कुरैश वालों ने डिसाइड किया कि इसकी रिपेयरमेंट किया जाए। तो रिपेयरमेंट के दौरान जब ये दीवारें वगैरह रिपेयर हो गई तो उसकी दीवार में काबा की दीवार में ये एक स्टोन है, वो लगाना था उनको। तो डिफरेंट ट्राइब्स के लोग कह रहे थे कि वो शहादत जो इस स्केर्ड स्टोन यानी पाक पत्थर की जो वो शहादत है वो हमें मिले और हम उठा के उस पत्थर को काबे की दीवार में लगाएं। तो इस बात पे उनके बीच में ना झगड़ा हो गया था। और डिसाइड ये हुआ कि कल जो भी शख्स बनु हाशिम के मतलब उनके घर से जो भी पहला शख्स निकलेगा तो हम ये फैसला उसे करवाएंगे कि ये हिजरा असवद जो पत्थर है कौन सा ट्राइब उठा के उसको दीवार में लगाए। तो सुबह जब हुई सारे लोग वहाँ पे इकट्ठे हुए थे तो देखा कि बनु हाशिम के घर से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले शख्स थे जो बाहर निकले और हुजूर को बुलाया कि आप हमारा जो है ना ये फैसला करें। तो हुजूर ने कहा कि एक बड़ी सी चादर ले आओ। उस चादर पे वो सारे इकट्ठे मिलके ना उन्होंने पत्थर वो हिजरा असवद रखा। और फिर हुजूर ने कहा कि सारे इस चादर को पकड़े और सारे एक साथ लेके चलें और दीवार में लगाएं। तो इससे सारे जो है ना खुश हुए थे, सारे ट्राइब्स की वो सादत मंदी भी जो उनको हासिल हो गई थी। तो ये एक बेहतरीन फैसला था हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अब सवाल आता है कि हिजरा असवद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी एज में ये इंसिडेंट जो वाक़या आया था। तो ये 35 ईयर्स उस वक्त हुजूर की एज थी। ठीक है, ये सारा वही जो मैंने बताया वही लिखा हुआ है। अच्छा, हिजरा असवद का मतलब है ब्लैक स्टोन। ठीक है, काला पत्थर, ब्लैक स्टोन। एक्चुअली उसका ओरिजिनल जो असली कलर था वो वाइट था। ठीक है, इशू ये मैंने वो सारा ही लिखा है। 35 ईयर्स की एज में, हुजूर की एज में ये इवेंट्स हुआ था। और ये लिखा है हजरत इस्माइल हैड डिस्कवर्ड हिजरा असवद। हिजरा असवद जो पत्थर है पहले हजरत इस्माइल ने वो उसकी जो है ना डिस्कवर किया था। उसके बाद है किसिंग हिजरा असवद इज कॉल्ड इस्तिलाम। हज के मौके पे जब इसको किस किया जाता है हिजरा असवद को, उससे कहा जाता है इस्तिलाम। ये इंपॉर्टेंट है, नोट कर लें। The portion of wall of Kaaba which is between its door and Hajra Aswad is called Al-Multazim। अच्छा, जहाँ पे दीवार में ये हिजरा असवद लगा हुआ है, उस हिजरा असवद से काबे के दरवाजे के बीच में जो ये पार्ट है ना दीवार का, काबे की दीवार का, उसका नाम है अल मुल्तजिम। ये भी नोट कर लें। आगे चलते हैं। उसके बाद है प्रॉफिटहुड एट गार हिरा। अब प्रॉफिटहुड मिलेगा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। ये केव हिरा, हमें पता है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबुवत मिलने से पहले गार हिरा में जाते थे और वहाँ पे गौर व फिक्र करते थे, मतलब इबादत करते थे। तो जो गार हिरा है, केव हिरा, वो जबल नूर में है। ठीक है, माउंट नूर में है। और जबल नूर जो है वो है
مکہ کی ایسٹ میں، یہ جو نا طرف بھی نوٹ کر لیں کہ جبل نور ان دا ایسٹ آف مکہ 4 کلومیٹر مکہ سے دور ہے، اور 3 مائلس. اکثر ایم سی کیوز میں یہ مائلس پوچھا جاتا ہے کہ کتنے مائلس دور ہے، تو یہ نوٹ کر لیں 3 مائلس جو دور ہے. اس کے ساتھ میں نے غار سور بھی لکھا ہوا ہے. یہ تو جو غار ہرا ہے 3 مائلس دور ہے مکہ سے، تو غار سور کتنا مائلس دور ہے؟ وہ 5 مائلس، 5 میل جو ہے نا وہ دور ہے مکہ سے غار سور. تو دونوں کی یہ جو لینتھ ہے وہ نوٹ کر لیں. اس کے بعد ہے وہاں پہ فرسٹ وہی نازل ہوتی ہے، جبرائیل آتا ہے وہی لے کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو. اور یہ جو سورہ الگ کی پہلی 5 آیات ہیں، اقرا بسم ربک الذی خلق، تو یہ 5 آیات جو ہے نا وہ لے کے آتے ہیں، اور حضور کو وہ جو ہے نا فرسٹ ریویلیشن حضور پہ نازل ہوتی ہے. اب یہ فرسٹ وہی کہیں یا پھر ریویلیشن کہیں یا کچھ بھی کہیں، یہ وہاں پہ غار ہرا میں ہی ہوتی ہے. یہ 17 رمضان کی جو نا رات ہوتی ہے یا پھر دن ہوتا ہے، تو اس میں اس وقت یہ فرسٹ ریویلیشن نازل ہوتی ہے. اس وقت حضور کی ایج مبارک 40 ایئرس، ٹھیک ہے. اور یہ اگر 80 ایئرس میں ہم کریں تو 610 میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ پہلی وہی نازل ہوئی تھی، 610 عیسوی میں، ٹھیک ہے. 17 رمضان کی رات تھی پرابیبلی. فرسٹ ریویلیشن 5 ورسز آف سورہ الگ، یہ نوٹ کر لیں. سورہ الگ کی 5 آیاتیں نازل ہوئی تھی، ٹھیک ہے. اچھا، ایک سورہ ہے سورہ کہف. اب کہف ورڈ کی میننگ ہے کیو، ٹھیک ہے. یہاں پہ کیو کا ذکر آ رہا ہے، تو اس لیے میں نے یہاں پہ یہ لکھ دیا تھا. اس کے بعد پرافٹ پیس بی اپان ہم پریڈ 2 ایئرس ان دا کیو ہیرا بیفور فرسٹ ریویلیشن. وہی نازل ہونے سے پہلے پہلی وہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 2 سال ہو گئے تھے وہاں پہ عبادت کرتے تھے. اس کے بعد جب یہ ریویلیشن ہوئی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سارا پسینہ آ گیا تھا، اور یہ اس کے جسم میں ایک الگ کیفیت آ گئی تھی حضور کے جسم مبارک میں. تو اس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر آئے اور بی بی خدیجۃ الکبریٰ کو یمنی چادر کے لیے کہا کہ وہ مجھے اڑائیں. تو اس کے بعد بی بی خدیجۃ الکبریٰ نے کو ساری اس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بات بتائی، اور بی بی خدیجۃ الکبریٰ حضور کو لے کے اپنے کزن، یہاں پہ نوٹ کر لیں کزن، ورقہ بن نوفل کے پاس لے کے گئی کہ اس کو وہ سارا جو نا قصہ سنایا تاکہ وہ اس چیز کی ریکگنائز کریں. اس کے بعد ہے لاسٹ وہی کب نازل ہوئی. یہ تو فرسٹ وہی ہمیں 610 کا پتہ چل گیا. تو لاسٹ وہی واز ڈسینڈیڈ آن دا پرافٹ 7 اور 9 days before his death. یہ عبداللہ ابن عباس لکھتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 7 یا پھر 9 دن پہلے لاسٹ وہی نازل ہوئی تھی. اس کے بعد گیپ بٹوین فرسٹ وہی اینڈ سیکنڈ وہی 2 years 6 months، 2 سال 6 مہینے جو ہے نا پہلی وہی اور سیکنڈ وہی میں یہ گیپ تھا. فرسٹ رائٹر آف وہی ان قریش. اب یہ نوٹ کر لیں، قریش میں پہلا وہی کا رائٹر حضرت زید بن ثابت ہے، ٹھیک ہے، حضرت زید بن ثابت. اور رائٹر آف لاسٹ وہی کا رائٹر کون ہے؟ وہ ابی بن کعب، ٹھیک ہے. یہ لاسٹ وہی 11 ہجری کو آئی تھی، حضور پہ نازل ہوئی تھی 3 ربیع الاول کے دن، ٹھیک ہے. آگے چلتے ہیں. فرسٹ پرسکرائبر آف وہی ان مکہ میں پہلا پرسکرائبر وہی کا کون تھا؟ یہ شرجیل ابن حسنہ کندی یہ تھا، ٹھیک ہے. اس نے لکھا تھا بسم اللہ لکھا تھا پہلے. فرسٹ رائٹر آف وہی کا پہلا رائٹر. اب یہ جو ہے نا یہ کنفیوزنگ والی ہے، لیکن آپ نے اس کو رٹا لگانا ہے، کیا مطلب لگانا ہے کیسے بھی کر کے. تو وہی کا جو پہلا رائٹر ہے وہ حضرت خالد بن سعید ہے، ٹھیک ہے. اب ایک بار ان ساروں کو دیکھ لیتے ہیں، یہ یہاں پہ ہو گئے، ٹھیک ہے. قریش میں وہی کا پہلا رائٹر حضرت زید بن ثابت، ٹھیک ہے. اور لاسٹ وہی، یہ تو اس کو چھوڑ دیں.
फर्स्ट प्रिस्क्राइबर ऑफ वही इन मक्का, मक्का में पहला प्रिस्क्राइबर वही का शर्जील इब्न हसना, और फर्स्ट राइटर ऑफ वही हज़रत खालिद बिन सईद। 3 नाम है, कोई वो इतना टफ भी नहीं है। अच्छा, तो आज के लिए ये काफ़ी है, और इससे आगे जो अर्ली प्रीचिंग ऑफ इस्लाम है वो हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो। अच्छा, अगर आपको ये पीडीएफ फाइल्स चाहिए ये भी, और मेरी जो भी वीडियोस अपलोडेड हैं यहाँ पे यूट्यूब पे डिफरेंट एग्ज़ाम्स की तैयारी के, उन सारी की भी पीडीएफ फाइल आपको मिल जाएगी। उसके लिए आप मुझे इस मेरे नंबर पे जो ना व्हाट्सएप करेंगे तो आपको एक पेड ग्रुप में ऐड किया जाएगा, व्हाट्सएप का पेड ग्रुप। उसमें आपको सारी पीडीएफ फाइल्स मिलती रहेंगी, और उसमें ऐड होने की थोड़ी फीस भी है जो आपको करनी पड़ेगी। थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग वीडियो। अल्लाह हाफिज़।